अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, कुरान फ़हमी के सिलसिला सवालात और जवाबात के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। दुआ हमारी ज़िंदगी का एक अहम जुज़्व है और दुआ को किसी भी इबादत का मग़ज़ भी कहा जाता है। लेकिन अक्सर हम देखते हैं कि हमारी दुआएं जो हैं वो अपना रंग नहीं लाते, जिसका मतलब ये है कि कोई ना कोई ऐसी चीज़ या कोई ऐसी गलती हम कर रहे हैं जिसकी वजह से हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। तो आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि वो कौन से ऐसे आदाब हैं जिनको अगर मद्देनज़र रखा जाए तो दुआओं की कबूलियत के चांसेस बढ़ जाते हैं, और दूसरा, हम कौन सा ऐसा तरीका इख्तियार करें कि हमारी दुआएं कबूल हों। मेरे साथ तशरीफ़ फरमाएं जनाब अली असगर साहब, और मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो इस सिलसिले में हमारी रहनुमाई फरमा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने प्रोग्राम में आज फिर दावत दी। सवाल बहुत अहम है कि हर शख्स दुआओं के हवाले से अपना काम जारी रखे हुए है। असल में दुआ का जो लफ्ज़ी मतलब है ये पुकारने को कहते हैं या डिज़ायर को सामने लाने की बात होती है। तो हर बंदे के अंदर एक ऐसा पैमाना फिट है कि जो वो चाहता है कि मुझे ये भी मिल जाए, मैं ऐसा भी हो जाऊँ, मैं वो अनवांटेड से निकल के वांटेड वाले चक्कर में पड़ता है। दुआ, सबसे पहली बात तो ये है कि दुआ जो है अपनी कम मायगी का जब एतराफ़ हो जाए तो किसी की सपोर्ट हासिल करने के लिए, किसी सुपीरियर हस्ती के साथ राब्ता करने के लिए, तो अपने आप को कम मायगी में रखने के साथ दुआ का पहला करीना यही वाला है। कुरान पाक में हम इस बात को देखते हैं तो सूरह मोमिन में ये बात कही गई है कि आप, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आप मुझसे दुआ मांगो, मैं तुम्हें इसकी इस्तजाबत करूँगा। अस्तजिब लकुम। अस्तजिब को अमूमन लिखा जाता है कि मैं कबूल करूँगा, तो कबूलियत से ज़्यादा अच्छा समझने के लिए इसका लफ्ज़ जो अस्तजिब लकुम है, मैं तुम्हें जवाब दूँगा। एक्सेप्टेंस का भी, नॉन एक्सेप्टेंस का भी, उसकी वजह मैं जवाब दूँगा। तो अस्तजिब लकुम की तफसील में जब हम जाएंगे, तो पहली बात तो यह है कि हम दुआ मांगेंगे तो हमें अपनी कम मायगी का एहसास होना चाहिए। जब हम इस हवाले से थोड़ा सा गौर करते हैं तो आम आदमी अपनी ज़ाती ख्वाहिशात को समझते हुए डिमांड तो करता है, लेकिन उस डिमांड के मुताबिक के अमल पूरे नहीं करता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में हम ये देखते हैं कि अगर महज़ दुआओं से यानी डिमांड कर देने से काम बनता होता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत ना फरमाते। इतनी परेशानियों मुसीबतों में लोगों को यकजा किया, फिर मदीने ले गए, फिर ग़ज़वात में से गुज़रे और कुफ़ार मक्का की बहुत सारी अज़ियतों को सहा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा ये बताती है कि दुआ डिमांड, हालांकि वो डिमांड करते भी अल्लाह से या कह देते तो बात हो जाती, लेकिन उम्मत के लिए उन्होंने एक तरीका ये रखा कि दुआ के साथ अमल की एक सूरत है। जब तक दुआ के साथ अमल नहीं होता तो वो दुआ जिस्म बग़ैर जान के, यानी जिस्म में से जान निकाल ली जाए तो वो कोई हरकत नहीं करता, किसी काम में उसका फ़ायदा कोई नहीं। तो जब हम डिमांड करते हैं तो उसके साथ एक अमल पोशीदा होता है। उस अमल से गुज़रते हुए जब हम अमल और दुआ ये दोनों बातों को साथ रखेंगे तो दुआ का मफ़हूम पूरा होता है। मुझे बुज़ुर्गों ने एक मौके पे इस तरह से भी कहा था कि जी आप पिंडी से कराची जाने का कि तलब करें, मैंने जी कराची जाना है, तो आप बिस्तर पे बैठे बैठे कहना शुरू कर दो मैंने जाना है, कराची जाना है, तो क्या आप जा पाओगे? उन्होंने कहा जी नहीं जाएंगे। पूछा कैसे जाओगे? तो मैंने कहा जी ये मैंने दुआ की, फिर उस दुआ के लिए मुझे उठ के जाना है, कोई टिकट लेना है रेल का, जहाज़ का, कोई और गाड़ी लेनी है, तो मुझे कुछ काम करना है। वो काम करते हुए डिमांड तो मेरे जहन में है,
لیکن اس کے مطابق کا عمل اگر میں نے نہیں کیا تو پھر میں دعا کافی نہیں ہے۔ اب اسی بات کو جب میں اپنے بزرگوں کے پاس لے کے حاضر ہوا تو میں نے ان سے یہی پوچھا کہ حضور یہ دعائیں، ہر آدمی خوش رہنا چاہتا ہے، خوش نہیں ہے، ہر آدمی امیر ہونا چاہتا ہے، امیر نہیں ہے۔ تو انہوں نے فرمایا کہ یہ بنی اسرائیل کی طرح وہ دعائیں بار بار کہ جی موسیٰ اپنے رب سے یہ دعا کر دو، پھر اپنے رب سے یہ دعا کر دو، تو اس طرح کی دعاؤں کا جو اصل بات یہ ہے کہ دعا کے ساتھ آپ عمل کی کوشش کریں، اور عمل کے اوپر جب آپ پورے ہوں گے تو جواب اس کا آئے گا۔ استجب لکم کا مطلب یہی ہے کہ میں تمہیں جواب ضرور دوں گا۔ بزرگوں کے ساتھ میری سٹنگ جب تھی، میں نے یہ سوال کیا تو آپ نے فرمایا کہ بھئی آپ کی باتیں سن کے میں جس نتیجے پہ پہنچا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ کو میں قبولیت دعا کا طریقہ بتا دوں۔ قبولیت دعا کا طریقہ یہ بتایا کہ آپ عشاء کی نماز پڑھیے، جب نماز پڑھ چکے تو کسی گوشہ میں تنہائی میں بیٹھ جائیں، آنکھیں بند کر لیں، توجہ کو یکجا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف پوری طرح متوجہ ہو جائیں۔ اس وقت یہ تصور زیادہ سے زیادہ گہرا ہونا چاہیے کہ میں اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہوں اور میں اکیلا حاضر ہوں، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی آس پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ اب ذہن سے اللہ تعالیٰ کے حضور التجا کیجئے کہ یہ میری مشکلات ہیں، انہیں آپ دور کر دیجئے، میں اپنے حصے کا کام جو مجھے کرنا ہے میں وہ کر رہا ہوں۔ قرض ہے، کاروباری مسائل ہیں، کمزوری صحت ہے، حالات کی تنگی ہے، خاندان کے مسائل ہیں، قوت فیصلہ کی کمی ہے، طبیعت میں ناخوشی ہے، بے چینی ہے، ان تمام مشکلات کو ذہن میں اس طرح رکھ کر کہ اللہ تعالیٰ سے فوری طور پر ان کے حل کرنے کی استدعا اور دعا کیجیے۔ انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ ایک ہفتہ میں غیب سے وہ سارے اسباب ہوں گے، لیکن اس سارے پروسیس میں آپ نے اپنے حصے کے کام پر توجہ ضرور دینی ہے کہ مجھے کیا کیا کرنا ہے۔ جو اپنے حصے کا کام ہے وہ کرنا ہے، اس کے بعد تنہائی میں رات میں بیٹھ کے یہ معاملہ آپ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح مجھے ایک اور بات یاد آ رہی ہے، محترم اشفاق احمد صاحب اللہ تعالیٰ غریق رحمت کرے، ان کا طرز کلام ایسا ہوتا تھا کہ وہ قصے کے طور پہ بات کرتے تھے۔ ایک موقع پہ انہوں نے کہا کہ جب میں چھوٹا سا تھا تو میں اپنی دادی اماں کے پاس گیا کہ ہمارے محلے میں ایک دکاندار تھا، ہٹی والا اس کو کہتے تھے، وہ لوگوں کے ساتھ ریٹ وائز بھی خرابیاں کرتا تھا اور کم تولنا اور اس قسم کی حرکتیں ہوتی تھیں، تو لوگ اس سے بڑے نالاں تھے لیکن اس کے علاوہ کہیں سے سودا لے نہیں سکتے تھے۔ تو اشفاق صاحب کہتے ہیں میں نے اپنی دادی سے کہا کہ میں اس بندے کی شکایت کروں گا کہ یہ ایسے کرتا ہے۔ تو دادی نے کہا کہ آپ کو شکایت کرنے سے کچھ نہیں ملے گا، بہت سارے لوگوں نے شکایتیں کی ہیں، اب آپ کو میں ایک طریقہ بتاتی ہوں کہ آپ اس طرح سے کرو تو یہ بندہ ٹھیک ہو سکتا ہے۔ ضمناً میں یہ بات اس لیے کر رہا ہوں کہ سپورٹیو ہے دعا کے حوالے سے۔ تو کہنے لگے مجھے دادی نے کہا کہ آپ رات کو جب سب لوگ اپنے اپنے آرام کریں، آپ تنہائی میں بیٹھ جائیں اور اپنے اللہ میاں سے کہیں، اپنے اللہ میاں سے کہ اللہ میاں تو سبھی مخلوق کا خالق مالک ہے، تیرا ایک بندہ ہے جس کا یہ نام ہے، وہ دکاندار ہے، وہ لوگوں کے ساتھ ایسے کرتا ہے اور کہنے سے وہ بات مانتا نہیں ہے، شکایت کریں گے وہ اور اس طرح سے ہو جاتا ہے، تو اللہ میاں تو اس کو ٹھیک کر دے۔ تو کہنے لگے میں نے ہفتہ 10 دن ایسا کیا تو وہ اس بندے کے رویے میں تبدیلی آنا شروع ہوگی۔ تو وہ مجھے یہ واقعہ بھی اسی طرح سے یاد آ گیا جب میرے بزرگوں نے یہ کہا کہ آپ اس طرح سے دعا کا طریقہ جو آپ کو بتاتے ہیں یہ کام کریں گے اور دعا کے ساتھ عمل کو بہر صورت آپ پورا کریں گے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے وہ یہی ہے کہ دعا سے پہلے دعا کے کیے جانے کے جو عملی کام ہے وہ ہم نے پورے کرنے ہیں اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ پر نتیجہ چھوڑ دینا ہے۔ نتائج کے اوپر نظر رکھنا ہمارا کام نہیں ہے، ہم نے اپنی التجا پیش کرنی ہے، قولی بھی اور فعلی بھی۔ عام طور سے لوگ قولاً تو دعا کرتے ہیں لیکن وہ فعلاً اس پہ پورے نہیں اترتے، جس کی وجہ سے معاملات گڑبڑ ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں
अमल के साथ दुआ करने की तौफीक अता फरमाए। सर बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। और क्या एक खूबसूरत बात आपकी बातचीत से मुझे जो पसंद आई कि जो दुआ है एक बग़ैर अमल के बिल्कुल ऐसे है जैसे कोई जिस्म बग़ैर रूह के हो। अल्लाह ताला हम सबको समझने की और इस पे अमल करने की तौफीक अनायत फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात।